बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, हज़रत बीवी फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी और हज़रत अली शेर खुदा की बीवी है। आप जन्नती औरतों की सरदार हैं और हज़रत इमाम हसन और हुसैन की वालिदा हैं। एक मर्तबा क्या हुआ कि अबू जहल, जो अल्लाह के प्यारे नबी का बहुत बड़ा दुश्मन था, उसने हजरत बीवी फातिमा को थप्पड़ मार दिया। उसके बाद में जो कुछ हुआ उसके बारे में जानकर आप हैरान हो जाएंगे। इसीलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास है। आप इसको आखिर तक जरूर देखें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, ये वाकया उस वक्त का है जब हजरत बीवी फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा की उम्र मुबारक 5 या 6 साल थी। एक मर्तबा हजरत बीवी फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा मदीना शरीफ की गली से गुजर रही थी कि इतने में सामने से अबू जहल आ गया, जो बहुत बड़ा मरदूद था और अल्लाह के प्यारे नबी का बहुत ही बड़ा दुश्मन था। आप यूं समझ लीजिए कि वो जाहिलों का भी बाप था। वो अबू जहल उसी रास्ते में अपने कुछ साथियों के साथ में खड़ा हुआ था। उसने जब देखा कि सामने से अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाडली बेटी फातिमा आ रही है। उस वक्त नन्ही उम्र थी आपकी, यानी कि उस वक्त फातिमा की उम्र सिर्फ 5 या 6 बरस थी। उस वक्त हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा जैसे ही अबू जहल के सामने से गुजरी तो उस खबीस ने हजरत फातिमा के सामने ही उनके वालिद मोहतरम यानी कि अल्लाह के प्यारे नबी के बारे में गुस्ताखी करनी शुरू कर दी। यानी कि वो अल्लाह के प्यारे नबी के बारे में गलत सलत बोलने लगा। अब दोस्तों, यहाँ पर आप गौर करें, अगर किसी बेटी के सामने उसके बाप की अगर कोई बुराई करनी शुरू कर दे तो वो बेटी अपने बाप के बुराई को बर्दाश्त नहीं कर सकती है। वो बेटी हरगिज अपने वालिद मोहतरम के बारे में गलत सलत सुनना पसंद नहीं करेगी, क्योंकि याद रखें, बेटियों को तकलीफ बेटों से ज्यादा होती है। यानी कि इस मामले में जितना बेटों को तकलीफ नहीं होता उससे ज्यादा बेटियों को होता है। आपने अपने आसपास में देखा भी होगा, किसी बेटे के सामने अगर कोई शख्स उसके बाप की बुराई कर दे तो वो बेटा इस बात को अनसुना कर देता है। वो इस बात को बर्दाश्त कर सकता है और कहता है कि छोड़ो इसे, ऐसा कुछ भी नहीं है, लोग तो ऐसे ही करते रहते हैं। लेकिन वही शख्स अगर किसी बेटी के सामने उसके बाप की बुराई कर दे तो उसको इस बात का इतना ज्यादा दर्द होगा कि वो इस बात को हरगिज बर्दाश्त नहीं कर सकती है और वो फौरन ही इस बारे में बोल उठती है। इसी तरह से दोस्तों, यहाँ पर हजरत बीबी फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा के सामने उसके वालिद मोहतरम यानी कि अल्लाह के प्यारे नबी के सामने गुस्ताखी की जा रही थी। तो फिर ये गुस्ताखी हजरत बीबी फातिमा किस तरह से बर्दाश्त कर पाती? उसने जैसे ही अपने वालिद मोहतरम की शान में गलत सलत बातें सुनी तो उसके कदम फौरन ही रुक गए और वो कहने लगी कि मेरे अब्बा जान सच्चे हैं और तू बहुत बड़ा झूठा है, तू मक्कार है। अबू जहल ने जैसे ही हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा के मुंह से ये बातें सुनी तो वो मरदूद गुस्से से लाल हो गया। इसीलिए फिर वो आगे बढ़ा और आगे बढ़ने के बाद हजरत बीबी फातिमा के रुखसार मुबारक पर यानी कि गाल पर उस कमीने इंसान ने एक जोरदार तमाचा मार दिया, यानी कि थप्पड़ मार दिया। ये देखकर हजरत बीबी फातिमा की आंखों में आंसू जारी हो गए, यानी कि हजरत बीबी फातिमा रोने लगी। उसके बाद हजरत बीबी फातिमा रोती हुई अपने घर में दाखिल हुई। दोस्तों, अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे ही ये देखा कि उनकी प्यारी और लाडली बेटी हजरत फातिमा की आंखों से आंसू बह रहे हैं, यानी कि आप रो रही हैं, तो ये बात अल्लाह के प्यारे नबी को बर्दाश्त ना हुई। इसीलिए फिर हजरत फातिमा को रोता हुआ देखकर अल्लाह के प्यारे नबी की आंखों में भी आंसू आ गए। बेटी को देखकर आप भी रोने लग गए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी बेटी हजरत फातिमा से पूछा, ऐ बेटी फातिमा, आप क्यों रो रही हो? आपकी आंखों में ये आंसू कैसे हैं? तो ये सुनकर फिर हजरत बीवी फातिमा ने ये सारा माजरा सुना दिया और कहने लगी, अब्बा जान, जब मैं उस रास्ते से गुजर रही थी तो उस वक्त रास्ते में आपका दुश्मन अबू जहल मेरे सामने आ गया और आपको बुरा भला कहने लगा, आपकी शान में गुस्ताखी करने लगा। ये बात मुझसे बर्दाश्त ना हुई और मैंने फौरन ही उस मरदूद अबू जहल को इसका जवाब दे दिया। बस यही देखकर अबू जहल को गुस्सा आ गया और उसने मुझे एक जोरदार थप्पड़ मार दिया। दोस्तों, आप उलमा इकराम से सुने भी होंगे
کہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر لوگوں نے کس طرح سے کوڑا ڈالا تھا، آپ پر کس طرح سے گندگی ڈالی گئی تھی، آپ کے راستے میں کس طرح سے کانٹے بچھائے گئے تھے، آپ پر کس طرح سے پتھر پھینکے گئے تھے، لیکن پھر بھی اللہ کے پیارے نبی کو کبھی بھی غصہ نہیں آیا، بلکہ وہ ایسے حالت میں بھی ہمیشہ مسکراتے رہے، کبھی بھی آپ کو جلال نہیں آیا۔ لیکن یہاں پر جب لاڈلی بیٹی فاطمہ کے رخسار مبارک پر ابو جہل نے تماچا لگا دیا تو اللہ کے پیارے نبی کو جلال آ گیا، آپ کو غصہ آ گیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیٹی حضرت فاطمہ سے فرمایا، اے بیٹی فاطمہ، ابھی تم ابو سفیان کے گھر جاؤ اور یہ سارا ماجرا اس کے سامنے پیش کرو، یعنی کہ ابو سفیان کو اس کے بارے میں بتاؤ۔ دوستو، یہاں پر ہم آپ کو بتا دیں کہ ابو سفیان تو خود اللہ کے پیارے نبی کے دشمنوں میں سے سب سے بڑا دشمن تھا، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت کرنے والوں میں ابو سفیان کا نام سب سے اوپر تھا۔ پھر بھی اللہ کے پیارے نبی کی بیٹی حضرت فاطمہ کو ابو سفیان کے گھر بھیج دیا۔ اپنے والد محترم کا حکم پا کر حضرت بی بی فاطمہ فوراً ہی ابو سفیان کے دروازے پر جا پہنچی۔ جیسے ہی ابو سفیان نے گھر کا دروازہ کھولا تو حضرت بی بی فاطمہ کہنے لگی، اے ابو سفیان، مجھے میرے ابا جان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھیجا ہے۔ اس کے بعد حضرت فاطمہ نے ایک ایک کر کے ساری باتیں ابو سفیان کو بتا دی۔ حضرت فاطمہ کی باتیں سن کر ابو سفیان بھی حیران رہ گئے۔ اس کے بعد وہ حضرت بی بی فاطمہ کو ساتھ لے کر ابو جہل کے دروازے پر پہنچے۔ اندر سے آواز آئی کہ کون ہے؟ تو ابو سفیان کہنے لگا کہ میں ہوں ابو سفیان۔ ابو جہل نے جیسے ہی ابو سفیان کا نام سنا تو اس نے فوراً ہی گھر کا دروازہ کھول دیا۔ وہ کیا دیکھتا ہے کہ اس کے سامنے ابو سفیان کھڑا ہے اور اس کے سامنے اللہ کے پیارے نبی کی لاڈلی اور پیاری بیٹی حضرت فاطمہ ہے۔ ابو جہل کو سامنے دیکھ کر ابو سفیان کہنے لگا، اے ابو جہل، تمہاری اور میری دشمنی محمد بن عبداللہ سے ہے، پھر تو نے اس ننھی سی بچی کو تماچا کیوں مارا؟ تو یہ سن کر ابو جہل نے اپنا سر جھکا لیا اور پھر ابو سفیان نے حضرت فاطمہ سے کہا، فاطمہ، جس طرح سے تمہارے گال پہ تماچا مارا تھا ویسے ہی تم اس کے گال پر تماچا لگا دو۔ لیکن یہ سن کر حضرت بی بی فاطمہ نے جواب دیا، اے ابو سفیان، مجھے میرے بابا جان نے کبھی بدلہ لینا نہیں سکھایا ہے، بلکہ میرے ابا جان نے ہمیشہ مجھ کو معاف کرنا سکھایا ہے، اسی لیے میں اسے بدلے میں تھپڑ نہیں لگاؤں گی۔ دوستو، جیسے ہی ابو سفیان نے حضرت فاطمہ کے منہ سے یہ باتیں سنی تو وہ کہنے لگا کہ دیکھا ابو جہل فاطمہ کا کردار، تو نے اسے تماچا مارا لیکن پھر بھی اس نے تجھے معاف کر دیا ہے۔ اس کے بعد ابو سفیان نے خود حضرت فاطمہ کی کلائی کو پکڑ کر ابو جہل کے گال پر ایک تماچا لگا دیا۔ یہ دیکھ کر حضرت بی بی فاطمہ مسکرانے لگی۔ اس کے بعد ابو سفیان نے حضرت بی بی فاطمہ کو گھر کے دروازے پہ چھوڑ دیا اور پھر وہ مسکراتی ہوئی اپنے گھر میں داخل ہو گئی۔ آپ جیسے ہی اپنے گھر میں داخل ہوئی تو آپ نے دیکھا کہ اللہ کے پیارے نبی اس وقت بھی رو رہے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں سے اشک جاری ہے۔ یہ دیکھ کر پھر حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے والد محترم کو ساری باتیں بتائی کہ ابا جان، ابو سفیان مجھے لے کر ابو جہل کے پاس میں گئے اور میری کلائی کو پکڑ کر اس کے گال پر تماچا بھی لگایا۔ بیٹی کا مسکراتا ہوا چہرہ دیکھ کر پھر اللہ کے پیارے نبی نے اسی وقت اپنے ہاتھ بارگاہ الہی میں اٹھا دیے اور فرمانے لگے، یا اللہ، ابو سفیان نے میری بیٹی کو خوشی لوٹائی ہے۔ میرے مالک، ابو سفیان کو اس وقت تک موت نہ دینا جب تک اس کو محمد کی جھولی میں جگہ نہ مل جائے۔ اے اللہ پاک، ابو سفیان کو ایمان کی توفیق بخش دے۔ اور پھر کچھ دنوں کے بعد میں ایسا ہی ہوا۔ ابو سفیان نے کلمہ پڑھا اور وہ مسلمان ہو گیا اور اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی میں آ گیا۔ سبحان اللہ۔ تو پیارے دوستوں، اگر آپ کو اللہ کے پیارے نبی سے سچی محبت ہے تو اس ویڈیو کو دل سے ایک لائک کر کے شیئر بھی کر دیں، اور ہمارے چینل عالمی جنکشن کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب بھی کر لیں۔ تو انشاءاللہ دوستوں، ملتے ہیں پھر کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔